पुल वतन करने की एक साजिश है और हरगिज ये ह्यूमन राइट्स नहीं हैं, बल्कि जो ह्यूमन राइट्स हैं उन पर ये बहुत बड़ा हमला है और इस पर हमारे पास कुरान और सुन्नत से वाज़े दलाइल मौजूद हैं। इस सिलसिला में सबसे पहले कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयत मैं पेश करना चाहता हूं। सूरा रूम में आयत नंबर 30 है और इसके पस मंजर में यह बताना चाहता हूं कि इनकी पूरी जो बहस है और पूरा जो बिल है उसके पस मंजर में जो थ्योरी है कि ऐसा क्यों कर रहे हैं कि वो कहते हैं कि मिनॉरिटीज की हुकूक हैं। तो एक बंदा जब हिंदू है, सिख है, क्रिश्चियन है, उसे इस्लाम की तरफ लाया जा रहा है और इसमें कुछ इल्जाम मुस्लिम मुबल्लिगीन पर हैं कि इन्होंने तबलीग की है, इसके नतीजे में वो इधर आ रहे हैं। हालांकि जो अभी तक बात है वो यह कि वो रजा और रगबत से खुद आ रहा है, उसे फोर्स नहीं किया जा रहा कि तुम कलमा पढ़ो। उसने कहीं से कोई तकरीर सुनी या खुद पढ़ लिया या उसको दलाइल कायनात के नजर आए। इसमें ये जो उनकी थ्योरी ये है कि माज़अल्लाह गैर मुस्लिमों के हुकूक पे तजावुज किया जा रहा है, तो एक चीज उनकी थी उस पर कब्जा किया जा रहा है। जिस तरह जाहिरी जमीन किसी की हो तो उस पर कोई कब्जा करे तो ये कब्जा नाजायज है, गसब है। तो उनकी औलादें ये उनका की एक जागीर है, उन्हें मुसलमान बनाना या इस्लाम की तरफ आने की इजाजत देना ये माज़अल्लाह उनके बकौल ये एक उन पे जुल्म ज्यादती है। और बच्चे जो हैं वो तो उनकी उम्रें कच्ची होती हैं, लिहाजा वो तो आएंगे ही, आगे कानून बना के उनकी सरमाए को रोका जाए कि उनकी नस्ल जो है माज़अल्लाह महफूज रहे और इधर ना आए। ये पीछे उनकी सारी थ्योरी है वेस्ट की गलत, जिस पर आगे ये कानून बनाए जा रहे हैं। तो इस पर वैसे तो बहुत लंबी बहसें हो सकती हैं, यानी कई महीनों तक, लेकिन हम बुनियादी तौर पर यह वाज़े करना चाहते हैं कि जिसने इस्लाम कबूल किया, खा वो पहले यहूदी था, नसरानी था, वो हिंदू था, वो सिख था, वो अपनी असल की तरफ लौटा है और हर चीज का असल की तरफ लौटना तो फितरत है। उसका इस्लाम कबूल करना फितरत की तरफ आना है, उसका इस्लाम कबूल करना अपने असल की तरफ रुजू करना है। वो ये नहीं कि कोई खिलाफ असल काम कर रहा है और कोई नेचर के खिलाफ काम कर रहा है, बल्कि उसकी हकीकत में नेचर थी ही ये। जब उसके खालिक ने उसे पैदा किया था तो उसने तो दिल बनाया ही इस दीन के लिए था। आगे कब्जा ग्रुप आया जिन्होंने उसकी नेचर को बदलने के लिए कोशिश की, खा वो यहूदी, क्रिश्चियन, हिंदू, सिख वालिदैन हो या ऐसे टीचर हो या ऐसे दोस्त हों, उन्होंने फितरत को बिगाड़ा। तो हमारा काम, हमारी आवाज खिलाफ असल नहीं बल्कि असल की तरफ लौटने वाले की हिमायत करना है कि उसे अगवा किया गया था, उसे पटड़ी से उतारा गया था, उसको अल्लाह ने जिस फितरत पे पैदा किया था उस फितरत पर हमला करके उसे हिंदू बनाया गया था, उसे सिख बनाया गया था। अब वापस वो अपनी फितरत की तरफ आ रहा है। तो इस वास्ते तजावुज हम नहीं कर रहे, तजावुज वो कर रहे हैं जो इसे फितरत पर आने से रोक रहे हैं और आगे पाबंदियां लगा रहे हैं। इस्लाम कबूल करने वाला ये वो है जो भूला हुआ था और अब घर वापस आ रहा है। तो घर वापस आने वाले पर तो एतराज नहीं होना चाहिए, कहीं फरार होने वाले पर एतराज होना चाहिए। तो इस बुनियाद पर कुरान मजीद बुरहान रशीद में रब्बे ज़ुल जलाल का फरमान है, फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफा, तुम अपना चेहरा दीन की तरफ सीधा कर लो। इस हालत में कि तुम बातिल की तरफ से हक की तरफ आने वाले हो, या दराहल के वो दीन हनीफ है। फितरतल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा, ये इस्लाम वो फितरत है, ये दीन इस्लाम वो फितरत है। फतरन्नास अलैहा, जिस पर रब ने इन्हें बंदों को पैदा किया।
والد کا بچے پر وہ حق نہیں جو خالق کا اپنے بندے پر حق ہے. تو فطرت پر اللہ نے اس کو پیدا کیا. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. جس فطرت پر اللہ نے بندے کو پیدا کیا اس کی تبدیلی تو جائز ہی نہیں. تو یہ جو ہندو سکھ یا یہودی بنا ہوا تھا، بنانے والوں نے ظلم کیا ہوا تھا. اسے تو پیدا ہی اللہ وحدہ لا شریک کی توحید کے لیے کیا گیا تھا، اور اس کو پیدا ہی دین اسلام کے لیے کیا گیا تھا. ذالک الدین القیم، یہ فطرت والا دین سیدھا دین ہے. فطرت سے ہٹ کر جو چیز آئے گی وہ کجی ہے، وہ ٹیڑھا پن ہے. اس کو ٹیڑھے پن کو دور کرنا چاہیے. ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون. کہ فطرت تو اسلامی ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. کہ جو کہتے ہیں کہ کرسچن ہونا یہ فطرت ہے، ہندو ہونا فطرت ہے، سکھ ہونا فطرت ہے. یعنی جو آج کی اس بل کا خلاصہ ہے کہ جب وہ ہندو سکھ مسلمان ہونے لگا وہ بچہ، تو انہوں نے شور مچایا کہ یہ تو ظلم ہونے لگا ہے. تو قرآن کہتا ہے ذالک الدین القیم، یہ جدھر آنے لگا ہے وہ تو فطرت ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگوں کو پتہ نہیں کہ یہ اصل کی طرف لوٹ رہا ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو کسی نئے رستے پہ چل نکلا. امام راضی رحمت اللہ علیہ نے بہت سی باتیں کی، لیکن ہم اپنے موضوع کے لحاظ سے تھوڑا سا حصہ اس کا شامل کریں گے. فطرت کیا ہے؟ تو کہتے ہیں فطرت یہ ہے، جب رب ذوالجلال نے عالم ارواح میں فرمایا تھا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، تو کہا ارواح نے کیوں نہیں تو ہمارا رب ہے. اب جو دنیا میں آ کر ستارہ پرست بنا، آگ پرست بنا، بت پرست بنا، مجوسی بنا، وہ کرسچن بنا، تو یہ اس وعدے کی خلاف ورزی ہے جو اس نے عالم ارواح میں کیا تھا. اب جب اس نے اسلام قبول کیا تو وہ اپنے وعدے کو وفا کرنے لگا ہے، ادھر واپس لوٹ کے آ رہا ہے. تو اس بنیاد پر یہ فطرت کا سفر ہے جو اب واپسی ہوئی. اس نے کلمہ پڑھنے کا سوچا، اگرچہ وہ 5 سال کا ہے یا 10 سال کا ہے، وہ واپس فطرت کی طرف آ رہا ہے. اور وہ ایک جو حلف اس کا ٹوٹا ہوا تھا، وہ پھر اپنا حلف نبھانے کے لیے واپس اسلام کی طرف اس نے رخ کر لیا ہے. لا تبدیل لخلق اللہ، اس میں لفظ تبدیل جو اب تبدیلی مذہب یہاں بھی ہے، اور دوسری طرف من بدل دینہ فاقتلوہ اس حدیث کے اندر بھی ہے. یہاں یہ ہے کہ لا تبدیل لخلق اللہ. بظاہر سوال پیدا ہوتا ہے کہ تبدیلی تو ہو گئی کہ جب کافر بن گیا، کرسچن ہندو سکھ بنا، تو اصل فطرت تو اسلام تھی، اور اب وہ ہندو بن گیا تو تبدیلی تو ہو گئی. تو قرآن کیسے کہتا ہے لا تبدیل لخلق اللہ، کہ اللہ کی خلق میں کوئی تبدیلی نہیں. یعنی جس مشن کے لیے رب نے پیدا کیا تھا اس کے اندر تبدیلی روا نہیں. ایک ہے نفس الامر کے اندر کسی کا کسی چیز کو بدل دینا، دوسرا ہے اس تبدیلی کا عقلی اور ایمانی طور پر جائز ہونا. تو قرآن کہتا ہے لا تبدیل لخلق اللہ. یہ جو فطرت بدل کے یہودی بن بیٹھا ہے، نصرانی، ہندو سکھ مجوسی بن بیٹھا ہے، یہ اللہ کا بہت بڑا نافرمان ہے. کیونکہ رب کا جو قانون ہے، فطرت جس پر اللہ نے پیدا کیا تھا، اس نے اس کی خلاف ورزی کی ہے. لہذا لا تبدیل لخلق اللہ کا مطلب یہ ہوا کہ جس
مقصد کے لیے رب نے پیدا کیا تھا، رب کے ہاں تو اب بھی وہی مقصد ہے، اس مقصد میں اللہ نے تو کوئی تبدیلی نہیں کی۔ اگرچہ یہ اپنے طور پر